Assalamu alaikum students, how are you? Hope you will be fine inshallah. Let's come to the lesson. All of you open your books, page number 36. Students, as you know, we were reading chapter number 9. This is eclipses. ग्रहण जिसे हम कहते हैं सूरज ग्रहण और चांद ग्रहण के बारे में हमने पढ़ा था. दो तरह का एक्लिप्स होता है, लूनर एक्लिप्स एंड सोलर एक्लिप्स. ये कल प्रीवियस लेसन में हमने डिटेल पढ़ ली थी. लूनर एक्लिप्स किस तरह से होता है, जब यहाँ पर सूरज और चांद के बीच में अर्थ आ जाती है और अर्थ का शेडो जो है वो मून पर पड़ता है, तो वो लूनर एक्लिप्स होता है. और इसी तरह से हमने सोलर एक्लिप्स पढ़ा था. उस सूरत में जब सूरज और अर्थ के बीच में मून आ जाता है, और ये पिक्चर आपको नज़र आ रही है, मून के आने की वजह से सूरज की रोशनी जो है वो ब्लॉक हो जाती है, लाइट ब्लॉक हो जाती है और अर्थ पर नहीं जाती. और अर्थ पर से हम जो ह्यूमन बींग्स हैं वो इस प्लैनेट पे होते हैं. अर्थ पे हम यहाँ से देखते हैं तो हमें सन पे नज़र आता है जैसे कोई प्लेट उसके सामने आ गई है. बेसिकली वो मून जो है वो सूरज के सामने आ गया होता है और हमें वो नज़र आता है. और जब बिल्कुल एक्यूरेट सीक्वेंस में आ जाते हैं तो फुल एक्लिप्स होता है, टोटल एक्लिप्स. जो ये पिक्चर आपको नज़र आ रही है ये इस तरह से सामने, ये टोटल एक्लिप्स कहलाता है. और ये वैसे बहुत रेयर होता है. आमतौर पे कोई भी इंसान अपनी पूरी ज़िंदगी में शायद एक बार ही ऐसा कोई मंजर देखता होगा. यहाँ तक हमने रीडिंग कर ली थी. आगे हम देखेंगे कि ये एक्लिप्स होता है जब, तो उसकी डिटेल क्या है. नेवर ट्राई टू सी द सोलर एक्लिप्स विद द नेकेड आईज because it can harm your eyes and sometimes may cause complete blindness. जैसे हमने लूनर एक्लिप्स में पढ़ा था यहाँ पर कि वो इतना हार्मफुल नहीं होता. जब लूनर एक्लिप्स होता है तो आप आराम से इजीली नॉर्मल आईज के साथ आप उसे देख सकते हैं. लेकिन जो सोलर एक्लिप्स है ये डेंजरस होता है बहुत ज़्यादा. और आप कभी भी कोशिश ना करें कि आप उसको नेकेड आई से, यानी कि आप बगैर कोई चीज़, कोई स्पेसिफिक डिवाइस यूज़ करके या ग्लासेस जो ख़ास इस एक्लिप्स को देखने के लिए बनाई जाती हैं, उनके इस्तेमाल के बगैर आप नॉर्मली सिंपल आंखों के साथ आप कभी भी इस एक्लिप्स को देखने की कोशिश ना करें, सूरज की तरफ देखने की कोशिश ना करें, क्योंकि ये बहुत डेंजरस होता है. इस तरह से सनलाइट ब्लॉक होने की वजह से जो रेज़ निकलती हैं सूरज से वो बहुत ख़तरनाक होती हैं. कभी कभी वो आपकी आंखों को नुकसान पहुंचाती हैं और कभी कभी ऐसा होता है कि कंप्लीट ब्लाइंडनेस भी होती है. मुकम्मल तौर पे आंखें अंधी हो सकती हैं, उनका जो साइट है, नज़र आने की सलाहियत है, वो ख़त्म हो सकती है. यू शुड सी द सोलर एक्लिप्स ओनली बाय यूजिंग स्पेशल डिवाइसेस. आपको हमेशा जब भी देखना है सोलर एक्लिप्स, अगर लाइफ टाइम में कभी भी होता है, तो उसके लिए आपको ख़ास किस्म की कुछ डिवाइसेस जो है वो इसको देखने के लिए बनाई जाती हैं, उसके यूज़ करना पड़ेगा. एंड अंडर सुपरविजन ऑफ अ क्वालिफाइड एंड एक्सपीरियंस्ड एडल्ट, या फिर ये कि ग्लासेस हों आपके पास जो ख़ास इसके लिए हों, या और उसके साथ साथ आपका कोई ऐसा बड़ा आपके साथ मौजूद हो जो क्वालिफाइड हो, समझदार हो, पढ़ा लिखा हो और उसका इस हवाले से एक्सपीरियंस भी हो, तजर्बा भी हो. वो उसकी मौजूदगी ज़रूरी है और उसके साथ रहकर उसकी इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करते हुए आप सोलर एक्लिप्स को देख सकते हैं. दूसरी सूरत में बिल्कुल कोशिश नहीं करनी चाहिए सोलर एक्लिप्स को देखने की. देयर आर मैनी स्टोरीज एंड मिथ्स अबाउट द एक्लिप्सेस. अब ये जो दोनों एक्लिप्स हमने डिटेल में पढ़ लिए हैं, इसके हवाले से अगर हम हिस्ट्री को देखें तो बहुत सी स्टोरीज, बहुत सी कहानियां जो हैं अपनी तरफ से बनाई हुई हैं. मिथ्स हैं जो जिसे कहते हैं मनगढ़ंत, अपने पास से खुद से कोई चीज़ें बना लेना, स्टोरीज घड़ लेना अबाउट एक्लिप्सेस, यानी कि ये जो सूरज ग्रहण और चांद ग्रहण है इसके हवाले से. The earliest record of a solar eclipse comes from the ancient Chinese story. जो बिल्कुल इब्तदाई मालूमात हैं एक्लिप्स के बारे में, सोलर एक्लिप्स के बारे में ख़ास तौर पर, वो चाइनीज़ स्टोरी से है. चाइना की एक कदीम पुरानी एक कहानी है, उससे वो मालूमात मिलती हैं. Historians believe that the eclipse referred to in this story might have been visible from China around 2134 BC. कुछ तारीख दान जो हिस्टोरी लिखते हैं, हिस्टोरियन तारीख लिखने वाले हैं, वो इस बात पे यकीन रखते हैं कि जो स्टोरी चाइना से हमें मिलती है, चाइना के बारे में है, और उनकी कदीम स्टोरी है चाइना की, वो तकरीबन 2134 कबल मसीह बिफोर क्राइस्ट
یعنی قبل مسیح حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے تقریباً اتنا 2000 سال قبل یہ اسٹوری ہے. اور انہیں امید لگتا ہے کہ شاید وہ زمانہ تھا کہ اسٹوری کو سننے کے بعد، اسٹوری کے پڑھنے کے بعد لگتا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ وہ یہ ساری چیزیں جو ہیں، جو میتھ انہوں نے بنائی ہے، جو اسٹوری ہے، وہ وہاں پر ایسا ہی نظر بھی آتا ہو سکتا ہے ایسا ہے. وہ اسٹوری کیا ہے وہ اس چیپٹر میں آگے ہے، میں آپ کو پڑھاؤں گی انشاءاللہ. لیکن ابھی ہم پڑھیں گے میتھس جو ہیں، اپنی طرف سے جو فرضی خیالات اور سوچ جو ابتدائی دور کی، خاص طور پر جب سائنس کی اتنی ریسرچ نہیں ہوئی تھی، سائنس اتنی سامنے نہیں آئی تھی، تو لوگوں کی، قدیم زمانے کے لوگوں کی کیا حالات تھے وہ ہم دیکھتے ہیں. The Chinese once believed that an eclipse was caused by an invisible dragon eating the sun. چائنیز کی ایک سٹوری یہ بھی ہے، وہ یقین رکھتے تھے کہ یہ جو ایکلپس ہوتا ہے، سورج گرہن ہوتا ہے خاص طور پر، یہ ایک اس طرح سے ہوتا ہے کہ ایک انویزیبل ڈریگن ہے، نہ نظر آنے والا ڈریگن جو ایک وہ بڑا ہیوج سائز کا اژدہا جسے ہم کہہ سکتے ہیں، اور اس کی مختلف شکلیں بناتے ہیں یہ لوگ اپنے طرف سے، افسانوی ہیں اپنی طرف سے جو ان کے ذہن میں آتا ہے، تو وہ انہوں نے ڈریگن بنائے ہوتے ہیں. یقیناً آپ نے اب تو کارٹونز اور دیگر موویز میں دیکھا ہوگا ڈریگن کس قسم کے وہ شو کرتے ہیں. تو ان کا خیال تھا کہ کوئی انویزیبل ڈریگن ہوتا ہے جو سورج کو کھا لیتا ہے، وقتی طور پہ ہی صحیح یا کچھ ٹائم کے لیے. تو یہ چائنیز کی ایک سوچ تھی، ان کا ایک عقیدہ تھا کہ جب یہ سورج گرہن ہوتا ہے تو اصل میں ایسا ہوتا ہے کہ کوئی ایک انویزیبل ڈریگن ہے، نہ نظر آنے والا ڈریگن ہے جو اس سورج کو کھا لیتا ہے. In Japan, people once believed that poison dropped from the sky during an eclipse and they used to cover their food and water during an eclipse. جاپان میں کیا سوچتے تھے کہ جب یہ سورج گرہن ہوتا ہے تو آسمان سے ایک طرح کا پوائزن جو ہے، زہر ہے، وہ گرتا ہے نیچے، اور اس سے جو ہے وہ ان کی خوراک، ان کا پانی جو ہے وہ خراب ہو جائے گا. تو وہ کیا کرتے تھے جب سورج گرہن ہوتا تھا تو اپنے جو کھانے پینے کی چیزیں ہوتی تھیں، پانی اور دیگر چیزیں، اس کو وہ کور کر دیا کرتے تھے، تو ڈھک دیتے تھے. ان کے ذہن میں تھا کہ جیسے جب یہ سورج گرہن ہوتا ہے تو آسمان سے زہر نیچے گرتا ہے. In India, people also believe that a dragon was responsible for eclipses. اسی طرح بھارت میں بھی لوگ یہ یقین رکھتے تھے کہ یہ جو سورج گرہن ہوتا ہے اس کی وجہ جو ہے وہ ڈریگن ہی ہے. یعنی وہ چائنیز کی طرح ان کے ذہن میں یہ بھی ہے کہ ڈریگن جو ہے وہ سورج کو کھا لیتا ہے، یا پھر یہ کہ ان کی الگ کوئی سٹوری ہوگی کہ ایک ڈریگن جو ہے وہ اس کی وجہ سے یہ سورج گرہن ہوتا ہے. اور وہ کیا کرتے تھے، دے یوز ٹو آفر اسپیشل پریئرز ٹو ڈیفینڈ دیم سیلف فرام دا ڈریگن. اور وہ بھارت میں کیا کرتے، اسپیشل قسم کی جو عبادات تھیں اور کچھ مختلف طریقے سے وہ اپنے اس کو سوچتے تھے کہ یہ اگر کوئی ڈریگن کرتا ہے تو وہ ڈریگن کے لیے مختلف قسم کی عبادات کرنے کی پیشکش کرتے تھے تاکہ وہ اپنے آپ کو محفوظ کر سکیں. تو یہ مختلف قسم کی میتھس ہیں، مختلف قسم کی سوچ تھی چائنیز کا، جاپنیز اور جو انڈینز تھے ان کی حوالے سے. اور بھی بے شمار لوگوں کے تصورات اور خیالات ہیں، بڑے الگ اور بڑے ڈفرینٹ سے. تو وہ انشاءاللہ میں نیکسٹ ٹائم لیسن جب لیکچر ہوگا تو کبھی آپ کو ڈیٹیل میں بتاؤں گی. آج کے لیے اتنا کافی ہے. ریمیننگ میں آپ کو سٹوری جو ہے وہ اگلے لیسن میں کرواؤں گی. ایکسرسائز میں 3 کوسچنز آپ کے تقریباً ہیں جو اس ٹاپک سے ریلیٹڈ ہیں اب تک جو میں نے آپ کو پڑھایا ہے. وٹ کازز ڈے اینڈ نائٹ، ہاؤ مچ ٹائم ڈز دا مون ٹیک ٹو کمپلیٹ این آربٹ، اور وٹ از این ایکلپس. ان 3 کوسچنز کے نوٹس جو ہیں وہ میں آپ کو لنک کے ساتھ سینڈ کروں گی. آپ نے اس چیپٹر کے یہ 3 کوسچنز اپنی کاپی میں اتارنے ہیں، ساتھ ساتھ جتنا ہم پڑھ رہے ہیں ٹاپک اسی سے ریلیٹڈ آپ کا کلاس ورک، ہوم ورک کمپلیٹ ہوتا رہے. ریمیننگ لاسٹ ٹاپک ہم نیکسٹ لیسن میں کریں گے اور باقی ایکسرسائز بھی. اوکے، اللہ حافظ.